हेलो फ्रेंड्स, एनक्यू स्टडी यूट्यूब चैनल पर आपका इस्तकबाल है। आइए आज हम एक नए वीडियो में जुड़ते हैं और ये वीडियो है सक्षमता इम्तिहान 2 के मुतालिक। इससे पहले सक्षमता इम्तिहान 1 में भी हमने उर्दू का प्रैक्टिस सेट आपको दिया था जो आपके लिए बहुत ही मुफीद साबित हुआ। तो आज फिर हम इस वीडियो में जुड़ेंगे और ये सक्षमता इम्तिहान 2 से रिलेटेड उर्दू प्रैक्टिस सेट 1 हम लेकर के आए हैं। इसके बाद फिर हम उर्दू प्रैक्टिस सेट 2, 3, 4, 5 आगे सीरीज़ के तौर पर लेकर के आते रहेंगे। तो चलिए सीधे सीधे हम अपने सवाल की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं पहला सवाल हमारे स्क्रीन पर क्या है। पर सवाल नंबर 1 है, खुदा की बस्ती किसका नाविल है? खुदा की बस्ती बहुत ही मशहूर नाविल है। नाविल निगारी की जब भी तारीख लिखी जाएगी उसमें खुदा की बस्ती नाविल का जिक्र ज़रूर किया जाएगा। और ये किसकी नाविल है? तो ऑप्शन में आपके क्या क्या है? शौकत सिद्दीकी है, प्रेमचंद है, मंटू है, कृष्णचंद है। इन तीनों में ये किसकी नाविल हो सकती है? तो आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं, लेकिन इसका सही जवाब क्या है? ऑप्शन नंबर 1 जो है आपका बिल्कुल सही जवाब है। शौकत सिद्दीकी की ये नाविल है खुदा की बस्ती। जो नाविल निगारी बहुत ही मशहूर नाविल की हैसियत रखती है अपने आप में। नाविल निगारी की तारीख लिखी जाती है तो उसमें शौकत सिद्दीकी का जिक्र बहुत ही अहम तरीके से किया जाता है और उन्हीं की नाविल खुदा की बस्ती है। चलिए हम सवाल नंबर 2 की तरफ बढ़ते हैं। सवाल नंबर 2 हमारा क्या है? फोर्ट विलियम कॉलेज कहाँ वाक़ है? दिल्ली में है, मुंबई में है, आगरा में है या कलकत्ता में है? तो फोर्ट विलियम कॉलेज मेरे दोस्त कहाँ है? तो ऑप्शन नंबर 4 जो है कलकत्ता आपका बिल्कुल दुरुस्त जवाब होगा। फोर्ट विलियम कॉलेज की बुनियाद कब डाली गई? तो सन 1800 ईस्वी में फोर्ट विलियम कॉलेज की बुनियाद डाली गई। क्यों डाली गई? तो अंग्रेज़ कि जब ईस्ट इंडिया कंपनी हिंदुस्तान आई और वह हिंदुस्तान में पूरी तरह से पैर पसार ली तो उसे ये एहसास होने लगा कि अब हम हिंदुस्तान पे काबिज हो जाएंगे। उसे बिल्कुल यकीन हो गया कि अब हिंदुस्तान हमारे कब्ज़े में आ जाएगा और बहुत जगह उन्होंने अपनी हुकूमत भी बना ली थी। इसलिए उन्होंने उनके सामने जो दिक्कतें पेश आ रही थी, जो उनके सामने जो मजबूरियाँ थी, उनके तलाश के लिए उनके सामने मजबूरियाँ ये थी कि उर्दू ज़बान का उरूज हो चुका था, उर्दू ज़बान अपने चलन में आ चुकी थी, आवाम की ज़बान बन गई थी। अवाम के बाद किताबी ज़बान भी उर्दू हो गई थी, फ़ारसी ज़बान का ज़वाल ख़त्म हो रहा था। इसलिए वो लोग को ये एहसास हुआ कि अगर हमें हिंदुस्तान पर हुकूमत करनी है तो हमें क्या करना होगा? यहाँ की लोकल लैंग्वेज जो है वह सीखनी पड़ेगी। और इसी के गर्ज से उन्होंने फोर्ट विलियम कॉलेज की बुनियाद डाली ताकि उस कॉलेज के ज़रिए जो अंग्रेज़ी अफसरान हैं उनको हम उर्दू यहाँ की लोकल जो ज़बान है उसको सिखाएं। और उसी सिलसिले में फोर्ट विलियम कॉलेज की बुनियाद डाली गई और बड़े बड़े मुहद्दिसीन को बड़े बड़े जो है ना अदीब और शायर लोगों को जमा किया गया हिंदुस्तान के, और उनसे कहा गया कि आप लोग तसनीफ़ व तालीफ़ के काम को अंजाम दीजिए। और बहुत सारे तर्जुमा निगारी के काम को इस कॉलेज के ज़रिए अंजाम दिया गया। और इस कॉलेज की बुनियाद कब डाली गई? 1800 में। कहाँ डाली गई? कलकत्ता में। तो अब एक सवाल में कई सारे सवाल आपने समझ लिए। चलिए हम सवाल नंबर 3 की तरफ बढ़ते हैं। सवाल नंबर 3 हमारा क्या कह रहा? गुब्बारे खातिर किसकी तसनीफ़ है? गुब्बारे खातिर क्या है? किस चीज़? गुब्बारे खातिर है क्या पहले? तो ये क्या है? खुतूत का मजमुआ है। किस चीज़ का मजमुआ है? खुतूत का मजमुआ है। गुब्बारे खातिर खुतूत का मजमुआ है। किसका है? आपके ऑप्शन में ऑप्शन नंबर 1 में मिर्ज़ा गालिब है, ऑप्शन नंबर 2 में मौलाना आज़ाद है, ऑप्शन नंबर 3 में सर सैयद अहमद ख़ान है, ऑप्शन नंबर 4 में हाली है। तो ये जो है मौलाना आज़ाद के खुतूत का मजमुआ है। और ये इसके अंदर कितने खुतूत शामिल है? तो 24 खुतूत गुब्बारे खातिर के अंदर शामिल है। ये भी याद रखिएगा, इस तरह के भी सवाल किए जा सकते हैं कि गुब्बारे खातिर में कितने खुतूत हैं? तो 24 है। और इसको मौलाना आज़ाद ने कहाँ लिखा? तो जेल में। किस जेल में? किला अहमद नगर के जेल में उन्होंने खुतूत लिखा और खुतूत लिख करके अपने वक्त का गुजारा करते थे, क्योंकि वहाँ उस वक्त क्या था कि उस जेल में सख्ती बहुत ज़्यादा हो रही थी और ये अखबार भी बाहर से मंगाने के लिए मना कर दिया गया था। तो इस हिसाब से वो खुतूत लिखा करते थे और खुतूत कहीं पहुँचता नहीं था, उनके पास ही रह जाता था, लेकिन अपने दिल की भड़ास मिटाने के लिए वह क्या करते थे? खुतूत लिख करके अपने वक्त को किसी तरह गुजार रहे थे। तो यहाँ किला अहमद नगर जेल में गुब्बारे खातिर तसनीफ़ की गई। किसके ज़रिए? मौलाना आज़ाद के ज़रिए।
اور کیا ہے اس کے اندر 24 خطوط ہے۔ غبار خاطر کیا ہے؟ آپ کو اس سوال کے ریلیٹڈ بہت سارے سوال پتہ چل گئے۔ غبار خاطر خطوط کا مجموعہ ہے، مولانا آزاد کی تصنیف ہے، قلعہ احمد نگر جیل میں لکھی گئی اور اس کے اندر کتنے 24 خطوط ہے۔ ہم نے پریکٹس سیٹ اسی انداز سے ڈیزائن کیا ہے تاکہ آپ کو آسانی ہو، اور ہر سوال پہ ہم 4-5 سوال کا جواب دیتے چلے جائیں گے۔ آپ یہ مت سوچیے کہ اس ویڈیو کے اندر 5, 10, 20, 25 سوال لے کر کے آ رہے ہیں اور اسے پریکٹس سیٹ کا نام دیا جا رہا ہے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ ہم اس کے اندر 100, 150, 200 سوال کو ہم حل کرا دیں گے، اس لیے آپ ویڈیو کو اسکپ مت کیجیے، پورا ویڈیو کو دیکھیے، اور کہیں بھی کوئی اشکال ہو تو اسے کمنٹ باکس میں کمنٹ کیجیے تاکہ اس پریشانی کو آپ کے ہم فوراً دور کر دیں۔ اور پھر سے ہم ایک بار گزارش کریں گے، آپ جو ہے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو ضرور دبا لیجئے اور ویڈیو کو لائک بھی کیجئے۔ چلیے آگے بڑھیے۔ سوال نمبر 4 جو ہے ہوا کی جنس کیا ہے؟ اب دیکھیے قواعد سے سوال لیا ہے۔ ہوا کی جو جنس ہے، جنس یعنی یا مذکر ہے، مؤنث ہے، جنس حقیقی ہے یا کوئی نہیں، آپشن میں ہے، تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ یہ ہوگا کہ یہ مؤنث ہے۔ ہوا آپ کے کیا ہے؟ مؤنث ہے۔ ہوا چل رہی ہے، آپ بولتے کیا ہے؟ ہوا چل رہی ہے، تو ہوا آپ کا کیا ہو گیا؟ مؤنث ہو گیا۔ چلیے اس میں زیادہ کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے، ہم سوال نمبر 5 کی طرف بڑھتے ہیں۔ سوال نمبر 5 کیا کر رہا ہے؟ خیر کا متضاد کیا ہے؟ سب سے پہلے اب ہم سمجھ لیں گے کہ متضاد کسے کہتے ہیں۔ متضاد الٹا کو کہتے ہیں، ہندی میں جسے ولوم کہتے ہیں، ولوم شبد، اسے ہی اردو میں متضاد لفظ کہتے ہیں، ٹھیک؟ تو خیر کے معنی بھلائی کے ہیں، تو خیر کا متضاد کیا ہے؟ خراب ہے، برا ہے، شر ہے یا اچھا ہے؟ تو خیر کا متضاد شر ہے میرے دوست۔ آپشن نمبر 3 جو ہے آپ کا بالکل صحیح جواب ہوگا۔ چلیے ہم سوال نمبر 6 کی طرف بڑھتے ہیں۔ صحیح لفظ کی نشاندہی کیجئے۔ صحیح لفظ اس میں کون ہے؟ اس کا تلفظ کس لفظ کا صحیح ہے اس کو آپ کو بتلانا ہے۔ نمبر 1 متضاد، متعلق، مالک، حاکم۔ تو یہ بھی متعلق کیسے لکھائے گا؟ متعلق اس طرح لکھائے گا، ٹھیک؟ مالک کیسے لکھائے گا؟ تو مالک ایسے لکھائے گا۔ حاکم کیسے لکھائے گا؟ تو ایسے لکھائے گا۔ تو گویا ہمارا متعلق، حاکم، مالک، یہ اور یہ تینوں غلط ہے۔ تینوں پہ ہم کیا کریں گے؟ یہ تینوں ہمارا غلط ہو گیا اور متضاد جو ہے ہمارا بالکل درست ہو گیا۔ تو اس حساب سے آپشن نمبر 1 جو ہے آپ کا بالکل صحیح جواب ہوگا۔ چلیے ہم سوال نمبر 7 کی طرف بڑھتے ہیں۔ سوال نمبر 7 کیا کرا؟ فراق گورکھپوری کا اصل نام کیا ہے؟ فراق گورکھپوری بڑے شاعر ہیں، شعراء کرام میں ان کا ایک اہم مقام ہے، تو ان کا جو اصل نام تھا وہ کیا تھا؟ آپشن میں کیا ہے؟ درگا سہائے، دھنپت رائے، گورکھ پرساد، رگھوپتی سہائے۔ تو ان کا جو اصل نام تھا وہ آپشن نمبر 4 میں ہے، یعنی رگھوپتی سہائے ان کا اصل نام تھا، اور دھنپت رائے جو ایک نام ہے وہ بھی بہت مشہور شخصیت کا نام ہے۔ آپ لوگ کمنٹ کر کے بتائیے کن کا نام ہے، اور اگر جن لوگوں کو نہیں پتا ہے انہیں ہم بتا دیں کہ دھنپت رائے کن کا نام ہے؟ پریم چند کا۔ پریم چند کا نام دھنپت رائے ہے، ٹھیک؟ اور رگھوپتی سہائے فراق گورکھپوری کا نام ہے۔ چلیے ہم سوال نمبر 8 کی طرف بڑھتے ہیں۔ مثمن کے ایک بند میں کتنے مصرے ہوتے ہیں؟ 10، 8، 9، 6۔ مثمن کے ایک بند میں دوست 8 مصرے ہوتے ہیں۔ کتنے مصرے ہوتے ہیں؟ 8 مصرے ہوتے ہیں، جس میں 6 مصرے ہوں جس کے بند میں اسے ہم کیا بولتے ہیں؟ مسدس بولتے ہیں۔ جس میں 7 مصرے ہو اسے ہم کیا بولتے ہیں؟ مصبہ بولتے ہیں۔ جس میں 8 ہو اسے مثمن بولتے ہیں۔ جس میں 9 ہو اسے ہم متسع بولتے ہیں، ٹھیک؟ تو اس حساب سے آپ دیکھ لیے کہ مثمن کے ایک بند میں کتنے مصرے ہوتے ہیں؟ 8 ہوتے ہیں۔ چلیے ہم اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں، سوال نمبر 9 کی طرف۔ سوال نمبر 9 کیا کرا؟ میر تقی میر کہاں پیدا ہوئے؟ آگرہ میں، دلی میں، کلکتہ میں یا لکھنؤ میں؟ تو میر تقی میر کی جو پیدائش ہے وہ آگرے میں ہوئی۔ کب ہوئی؟ 1722 میں۔ میر تقی میر کی پیدائش کب ہوئی؟ 1722 میں۔ کہاں پیدا ہوئے؟ آگرہ میں، ٹھیک؟ 2 سوال آپ کو پتہ چل گیا۔ میر تقی میر کی اگر تاریخ پیدائش آپ سے پوچھی جائے تو آپ بتا دیجئے گا کہاں پیدا ہوئے؟ آگرہ میں۔ یہ میر تقی میر فتنہ روزگار سے بہت پریشان رہے، بچپن میں والد محترم کا انتقال ہو گیا، سمجھ رہے؟ دہلی میں ان کے والد 2 شادی کیے تھے، تو سوتیلے بھائی وغیرہ سے ان کی جمتی نہیں تھی۔ پھر یہ دلی میں آئے اور سوتیلے ماموں کے یہاں پناہ لی، وہ بھی ان سے صحیح سے۔ ذکر میر جب آپ پڑھیے گا، میر کی جو آپ بیتی ہے ذکر میر، اس میں انہوں نے اپنی زندگی کو بہت قریب سے لکھا
है। और उस वक्त दिल्ली पे चारों तरफ से हमले हो रहे थे, कभी नादिर शाह का हमला, कभी मरहटों का हमला, कभी जाटों का हमला। दिल्ली गोया खून की नदियाँ बह रही थी, फसादात चारों तरफ फैले हुए थे। ऐसे मौके पे वहाँ के शोराए किराम बहुत डर डर करके ज़िंदगी गुजारते थे और मीर तकी मीर काफ़ी परेशान थे। यह किला मोहल्ला भी नहीं जाते थे, जामा मस्जिद के सीढ़ियों पर बैठ करके शायरी करते थे, इसलिए इनको परेशानी ज़्यादा लाहिक होती थी। तो आखिर में फिर जो है ना, ये आसिफुद्दौला के कहने पर लखनऊ चले गए और फिर 1810 में लखनऊ में ही इनका इंतकाल हो गया। कब इनका इंतकाल हुआ? 1810 में। पैदाइश कब हुई? 1722 में पैदाइश हुई, फिर से एक बार याद कर लीजिए, और 1810 में वफ़ात पाए। वफ़ात कहाँ पाए? लखनऊ के अंदर। पैदाइश कहाँ हुई? आगरा के अंदर। 4 सवाल आपको पता चल गए। चलिए अब हम सवाल नंबर 10 की तरफ बढ़ते हैं। 9 तर्ज मुरस्सा किसकी तसनीफ़ है? 9 तर्ज मुरस्सा मीर अमन की है, अता हुसैन खां तहसीन की है, या मंटू की है, या प्रेमचंद की है? किसकी तसनीफ़ है? तो अता हुसैन खान तहसीन की ये तसनीफ़ है 9 तर्ज मुरस्सा। और ये तसनीफ़ कौन सी है? किस्सा चहार दरवेश का तर्जुमा है। समझ गए ना? और ये काफ़ी मुकफ़ा और मुसज्जा इबारत में है, काफ़ी रंगीन इबारत है इसकी, मुकफ़ा मुसज्जा इबारत है। आम आदमी के समझ में नहीं आ सकता इस तरह से इसकी इबारत को लिखा गया है, क्योंकि उस वक्त की जो ज़बान थी वो तसन्नु और तकल्लुफ़ से भरी पड़ी ज़बान थी लखनऊ की, और उसी ज़बान में 9 तर्ज मुरस्सा को तसनीफ़ किया गया। इसलिए 9 तर्ज मुरस्सा की जो ज़बान है, और ये जो है बादशाह की फरमाइश पर लिख रहे थे। तहसीन जो है ये किस्सा बहुत पुराना है, बागो बहार वाला किस्सा। और बागो बहार वाला किस्सा हमें और आपको सबको पता है कि बागो बहार वाला किस्सा कौन सा है। तो वही एक किस्सा है, और इस किस्से को बहुत सारे लोग लिख चुके थे, इसलिए इनके अपने उसलूब में तब्दीली करना चाहते थे, और ये चाहते थे कि हम जब बादशाह सलामत को ये किस्सा पेश करें तो वह खुश हो जाए, इसीलिए इन्होंने इस अंदाज से इसे तहरीर किया। तो यह अता हुसैन खां तहसीन की तसनीफ़ है 9 तर्ज मुरस्सा। चलिए अब हम कब 1775 की यह तसनीफ़ है। कब की तसनीफ़ है? 1775 की। ठीक, चलिए हम सवाल नंबर 11 की तरफ बढ़ते हैं। नया कानून किसका अफसाना है? नया कानून बेदी, इस्मत चोगदाई, प्रेमचंद या मंटू? तो नया कानून जो है वह किसका है? मंटू का अफसाना है, मशहूर अफसाना है नया कानून मंटू का। साथ हसन मंटू भी क्या बोलते हैं, अफसाना निगारी के फहरिस्त में बहुत लंबा चौड़ा नाम है इनका, बहुत बड़ा मकाम है साद हसन मंटू का। चलिए अब हम सवाल नंबर 12 की तरफ बढ़ते हैं। करबल कथा किस नौइयत की किताब है? करबल कथा नाविल है, अफसाना है, मसनवी है या दास्तान है? तो करबल कथा क्या है मेरे दोस्त? दास्तान है। किसकी है? फजल अली फजली की। किसकी? फजल अली फजली की तसनीफ़ करबल कथा है। और करबल कथा क्या है? मुल्ला वायद हुसैन काशफी की किताब रौज़तुश शोहदा का तर्जुमा है। रौज़तुश शोहदा का तर्जुमा है। किसका तर्जुमा है? रौज़तुश शोहदा का यह तर्जुमा है करबल कथा। हुआ क्या कि अय्याम उज़्ज़ा में जो मुहर्रम की मजलिसें जो है मुनक़िद की जाती थी, तो उसमें रौज़तुश शोहदा को पढ़ करके लोग आंसू बहाते थे, लेकिन उस वक्त की जो औरतें थी वह रौज़तुश शोहदा को समझने से कासिर थी, इसलिए उन लोगों ने फरमाइश की कि इसे आसान और सलिस ज़बान में लिखा जा सके, ताकि जो है वह भी जो है इमाम हुसैन की शहादत के गम में आंसू बहा सके। तो वही काम का बेड़ा किसने? फजल अली फजली ने उठाया, और उन्होंने करबल कथा को बहुत ही सलिस इबारत में तसनीफ़ किया और ये दास्तान की शक्ल इख्तियार की। चलिए, किसकी किताब है? फजल अली फजली की। और ये इसे शुमाली हिंद की पहली नसरी किताब का भी शर्फ हासिल है, ये भी याद रखिएगा। इस किताब को, करबल कथा को, शुमाली हिंदुस्तान की पहली नसरी तसनीफ़ का शर्फ हासिल है। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर 13 की तरफ। साइंटिफिक सोसाइटी की बुनियाद कहाँ डाली गई? अलीगढ़ में, दिल्ली में, गाज़ीपुर में या कलकत्ता में? साइंटिफिक सोसाइटी सबसे पहले किसके ज़रिए डाली गई? तो साइंटिफिक सोसाइटी की बुनियाद जो है सर सैयद अहमद खान ने डाली। किसने? सर सैयद अहमद खान ने साइंटिफिक सोसाइटी की बुनियाद कहाँ डाली? साइंटिफिक सोसाइटी की बुनियाद उन्होंने गाज़ीपुर में डाली। तो ऑप्शन नंबर 3 जो है आपका बिल्कुल सही जवाब है कि साइंटिफिक सोसाइटी की बुनियाद सर सैयद अहमद खान ने डाली गाज़ीपुर में। कहाँ डाली? गाज़ीपुर में। किसने डाली? सर सैयद अहमद खान ने। चलिए हम सवाल नंबर 14 की तरफ बढ़ते हैं। सवाल नंबर 14 हमारा क्या करा? कदम की जमा क्या है? क़ुदूम, अक़दाम,
قدموں یا کوئی نہیں. تو قدم کی جو جمع ہے وہ کیا ہے؟ اقدام ہے. آپشن نمبر 2 جو ہے آپ کا بالکل درست جواب ہوگا. قدم کی جمع اقدام. چلیے ہم سوال نمبر 15 کی طرف بڑھتے ہیں. یہ سب قواعد سے سوال آیا ہے. ہماری یہی خاصیت ہے کہ ہم ہر طرح کے سوال کو پریکٹس سیٹ میں شامل کریں گے تاکہ آپ کا ایک بھی سوال نہ چھوٹے اور آپ اپنے امتحان میں پوری طرح سے کامیاب ہو سکیں. تو یہ دیکھیے ذلت کا متضاد کیا ہے. تو ہم اس سے پہلے بھی بتا چکے ہیں کہ متضاد کسے کہتے ہیں؟ الٹا. الٹا اور ہندی میں ولوم. ہندی میں کیا کہتے ہیں؟ ولوم. ہندی میں ولوم کو ہم کیا کہتے ہیں؟ متضاد کہتے ہیں. اور اردو میں الٹا. جو تو ذلت کا متضاد کیا ہے؟ ذلت عزت ہے، حقارت ہے، شرافت ہے یا اس میں سے کوئی نہیں. تو اس کا جو متضاد ہے وہ کیا ہے؟ کمنٹ کر کے آپ بھی بتا سکتے ہیں. اور اس کا جو متضاد ہے وہ عزت ہے. ذلت کا الٹا عزت. چلیے اب ہم سوال نمبر 16 کی طرف بڑھتے ہیں. سوال نمبر 16 کی طرف بڑھنے سے پہلے ہم آپ سے پھر سے ایک بار گزارش کریں گے کہ آپ برائے مہربانی ہمارے چینل پر اگر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن کو ضرور دبائیے اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں تک شیئر ضرور کیجئے. آپ اپنے واٹس ایپ گروپ میں اس ویڈیو کا لنک شیئر کیجئے تاکہ جو بھی اس امتحان کے ریلیٹڈ تیاری کر رہے ہیں ان کو کافی مدد مل سکے گا انشاءاللہ اس ویڈیو سے اور ان کے امتحان میں اچھی خاصی مدد ہو جائے. تو یہی مدد سمجھ کر کے آپ اس ویڈیو کو شیئر کر سکتے ہیں. چلیے فقراء کا واحد کیا ہے؟ یہ بھی قواعد سے ہی، اردو قواعد سے یہ بھی سوال ہے. فقراء کا واحد فقیروں، فقیر، رفیق، فقیراں. تو فقراء کا واحد پوچھ رہا ہے، یعنی کہ فقراء کیا ہے؟ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ فقراء جمع ہے. کس کی جمع ہے؟ فقیر کی. تو آپ کو یہ فقراء کا واحد یعنی فقراء جو ورڈ ہے وہ جمع ہے تو اس کا جو واحد ہے وہ فقیر ہے. چلیے ہم سوال نمبر 17 کی طرف بڑھتے ہیں. سوال نمبر 17 کیا کرا ہے ہمارا؟ ایوان غزل کیا ہے؟ ناول ہے، ڈرامہ ہے، افسانہ ہے یا شعری مجموعہ ہے؟ ایوان غزل. ایوان غزل سب سے پہلے کس کی تصنیف ہے؟ ایوان غزل جیلانی بانو. ایوان غزل جیلانی بانو کا لکھا ہوا. کس کا؟ جیلانی بانو. کہاں؟ جیلانی بانو. اور یہ کیا ہے؟ ناول ہے، ڈرامہ ہے، افسانہ ہے یا شعری مجموعہ ہے؟ تو یہ ناول ہے میرے دوست. ایوان غزل کیا ہے؟ ناول ہے. کس کی ناول ہے؟ تو جیلانی بانو. کس کی ناول ہے؟ جیلانی بانو. آپ کمنٹ کر کے بھی بتا سکتے ہیں. چلیے ہم سوال نمبر 18 کی طرف بڑھتے ہیں. آثار السنادید کس کی کتاب ہے؟ سیاسی، مذہبی. یہاں پہ مسٹیک ہے. یہ ہونا چاہیے کہ آثار السنادید کس نوعیت کی کتاب ہے؟ کس نوعیت چھوٹا ہوا ہے. کس نوعیت کی کتاب ہے یعنی کیسی کتاب ہے؟ سیاسی ہے، مذہبی ہے، تاریخی ہے یا سماجی ہے؟ تو یہ جو کتاب ہے وہ تاریخی کتاب ہے. اس میں دہلی کے عمارتوں کا ذکر کیا گیا ہے. اور یہ کس کی کتاب ہے؟ تو یہ اسی شخص کی کتاب ہے جنہوں نے علی گڑھ تحریک کی بنیاد ڈالی. اب تو آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ ہماری مراد کس سے ہے؟ سر سید احمد خان سے. آپ کمنٹ کر دیجئے، پہلے ہم سے پتہ چل جائے گا. آثار السنادید کس کی کتاب ہے؟ تو سر سید احمد خان کی کتاب ہے. کس نوعیت کی کتاب ہے اگر ہو تو تاریخی کتاب ہے اور اس میں دہلی کی عمارتوں کی تاریخ بیان کی گئی ہے. ٹھیک، دہلی کی عمارتوں کی تاریخ کس کتاب میں بیان کی گئی ہے؟ آپ سے یہ بھی سوال کیا سکتا ہے تو آپ اس کا جواب دیجیے گا آثار السنادید میں. آثار السنادید کس کی کتاب ہے؟ تو سر سید احمد خان کی. آثار السنادید کس نوعیت کی کتاب ہے؟ تو تاریخی. چلیے اب ہم سوال نمبر 19 کی طرف بڑھتے ہیں. حیات جاوید کس کی تصنیف ہے؟ سر سید، حالی، شبلی یا کوئی نہیں؟ تو سوانح نگاری کی جو ابتدا ہوتی ہے تو حالی اور شبلی ایک اہم نام ہے. سوانح نگاری میں اور تنقید نگاری میں، ان دو چیزوں میں حالی اور شبلی کا بڑا نام ہے. تو حالی نے حیات جاوید کی تصنیف کی. حیات جاوید سر سید احمد خان کی سوانح نگاری ہے، یعنی حالی نے سر سید احمد خان کی سوانح نگاری لکھی جس کا نام کیا ہے؟ حیات کس کی تصنیف؟ حیات جاوید ہے. اور یہ حالی نے تصنیف کی سر سید احمد خان کی سوانح کو. چلیے ہم سوال نمبر 20 کی طرف بڑھتے ہیں. اودھ اخبار اودھ پنچ کے ایڈیٹر کون ہے؟ ایک سوال اخبار کے اوپر بھی کافی سوال آتا ہے. اخبار کے ایڈیٹر کو پوچھ لیا جاتا ہے. اخبار کہاں سے نکلتا ہے؟ اس سے پہلے کے پریکٹس سیٹ میں بھی ہم اردو کا پہلا اخبار کون سا ہے، اس کے بعد مولانا آزاد کا اخبار کون سا ہے، الہلال کہاں سے نکلتا تھا، البلاغ کہاں سے نکلتا تھا، ان تمام چیزوں پہ بات کر چکے ہیں. تو اس میں ہم اودھ اخبار کے بارے بات کریں گے، اودھ پنچ کے بارے کہ اودھ پنچ کے ایڈیٹر کون تھے. رتن ناتھ سرسار تھے یا ذکاء اللہ خان
मौलवी ज़काउल्लाह थे या अब्दुल हलीम शरर थे या सज्जाद हुसैन थे, तो इसमें जो ऑप्शन नंबर 4 है वह बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। इस तरह से आज हमने 20 सवाल का प्रैक्टिस सेट देख लिया है। 20 सवाल के प्रैक्टिस सेट देखने के बाद हमें अंदाज़ा हो गया होगा कि किस तरह से हमारे सवाल आएंगे इम्तिहान में और हमें और कितनी मेहनत करने की ज़रूरत है। आपको भी इससे अंदाज़ा हो गया होगा कि आप कितने पानी में हैं। तो हम आखिर में आपसे फिर यही गुजारिश करेंगे कि बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो का लिंक एक दूसरे से शेयर कीजिए। चलिए फिर मिलते हैं इंशाल्लाह अगले प्रैक्टिस सेट में। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।